बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दस्तूर हयात के प्यारे दोस्तों, आज का ये वजीफा आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देगा। ये वजीफा करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बरकतें और वसअतें अता फरमाएगा। अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का जिक्र है। आप लोग अपनी किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इस नाम का वजीफा कर सकते हैं। इस नाम के वजीफे से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आप पर अपना फजल फरमाएगा और आपकी कोई परेशानी, दुख, बीमारी और कर्ज वगैरह बाकी नहीं बचेगा। याद रहे कि अल्लाह का कलाम सच्चा है और अल्लाह ताला के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सच्चा है। इसमें कोई शक व शुबे वाली बात नहीं है। ना अल्लाह का कलाम झूठा साबित हो सकता है और ना ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम झूठा साबित हो सकता है। लेकिन अफसोस ये है कि हमने नमाज और अल्लाह का कुरान पाक पढ़ना छोड़ दिया है। हालांकि हमारी तमाम परेशानियों का हल कुरान पाक और हदीस शरीफ में मौजूद है। आज का वजीफा सूरत कौसर और अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का वजीफा है। ये वजीफा आपने कैसे करना है, मुकम्मल तरतीब और मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे। लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला के कलाम में बड़ी तासीर है और अल्लाह का कलाम इंसान के दिलों पर तासीर करता है। पहले लोग कुरान पाक पढ़ते थे तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते थे और वो अल्लाह के खौफ से रोते थे। आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के खौफ से रोते हैं और अल्लाह को दिल से याद करते हैं। लेकिन अक्सर आजकल इंसान के दिलों पर जंग लग चुका है, इसलिए इंसान के दिल पर कुरान पाक का असर नहीं होता। इसकी एक वजह कुरान पाक से दूरी है। हम लोग पूरा साल कुरान पाक को खोल कर भी नहीं देखते, इसकी तिलावत नहीं करते, इसको समझने की कोशिश ही नहीं करते और फिर कहते हैं कि कुरान पाक की तिलावत से हमें फायदा नहीं होता। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला के 99 सिफाती नाम हैं और अल्लाह के हर सिफाती नाम की अपनी ही फजीलत और अपनी ही बरकत है। जो कोई अल्लाह ताला के नामों का विर्द करता है और अल्लाह ताला से उम्मीद रखता है कि अल्लाह ताला उसके काम बना देगा, तो अल्लाह ताला उस शख्स के काम बना देता है। और जो कोई भी इस नियत से अल्लाह के नामों का विर्द करता है कि उसकी परेशानियां खत्म होंगी, तो उसकी परेशानियां खत्म हो जाती हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला इंसान के साथ वैसा ही मामला फरमाता है जैसा इंसान अल्लाह के साथ गुमान रखता है। हर मुसलमान का ये पुख्ता ईमान होना चाहिए कि उसका हर काम अल्लाह ही बनाएगा और हर परेशानी को अल्लाह ही दूर करेगा। हर मुसलमान को चाहिए कि उसको जो भी चाहिए हो, जैसी भी हाजत हो, उसके लिए अल्लाह से दुआ मांगे। चाहे जरूरत छोटी हो या बड़ी हो, अल्लाह से ही दुआ मांगनी चाहिए। अगर आपको 20 करोड़ भी चाहिए होंगे तो भी आपने अल्लाह ही से सवाल करना है और अल्लाह ही से मांगना है, क्योंकि वो कादिर जात है, क्योंकि वो हर चीज पर कुदरत रखने वाली जात है और कुदरत रखती है। उसके खजाने लामहदूद हैं और वो आपकी हर जरूरत को पूरा करने पर कादिर है। प्यारे दोस्तों और प्यारी बहनों, कभी भी अल्लाह के गैर से कोई उम्मीद न रखें और खुद को जाली पीरों से और जाली आमलों से दूर रखें। कोई भी कुछ नहीं कर सकता। करने धरने वाली जात अल्लाह की जात है। अल्लाह के सिवा कोई कुछ नहीं कर सकता। किसी के हाथ में कुछ नहीं है। इसलिए आमलों के पास चक्कर लगाकर अपने ईमान को खराब न करें, बल्कि अल्लाह के कलाम और अल्लाह के अस्माए मुबारका का विर्द करके अल्लाह से अपने मसाइल हल करवाएं और अल्लाह से अपनी हाजत पूरी करवाएं। जब आप अल्लाह की जात पर मुकम्मल भरोसा करते हैं तो अल्लाह ताला आपके भरोसे को नहीं तोड़ते और आपके भरोसे के मुताबिक आपको अता फरमाता है। तो इसलिए जरूरी है कि जो भी आप वजीफा करें पूरे यकीन के साथ करें। इंशाअल्लाह आप जिस मकसद के लिए वजीफा करेंगे वो मकसद पूरा होगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने ये वजीफा कैसे करना है। इस वजीफे का मुकम्मल तरीका आपने तवज्जो से और गौर से समझना है और जो तादाद आपको बताई जाएगी उसका लिहाज रखते हुए आपने वजीफा करना है। तादाद कम या ज्यादा नहीं करनी, बल्कि जितनी बताई जाएगी उतनी ही तादाद आपने पढ़नी है। ये वजीफा आपने zuhr की नमाज के बाद करना है। zuhr की नमाज के बाद आप असर से पहले इस वजीफे को कर लें। तादाद का आपने बहुत ख्याल रखना है। तादाद में फर्क नहीं आना चाहिए। अगर तादाद में फर्क आएगा तो वजीफे पर असर पड़ेगा। आपने सोच समझ के इस वजीफे को करना है और पूरे यकीन के साथ वजीफा करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको बरकत अता करेगा।
لگے گا، آپ کے رزق میں بے تحاشا اضافہ ہوگا اور آپ اپنی آنکھوں سے رزلٹ ملاحظہ کریں گے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہوگا اور آخر میں بھی 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی لازمی پڑھ لینا ہے، کیونکہ جس عمل کے اول اور آخر میں درود پاک پڑھ لیا جاتا ہے وہ اللہ کے ہاں مقبول ہو جاتا ہے۔ درود پاک کے بعد سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 7 مرتبہ آپ نے سورت کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے ناموں کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو نام آپ نے پڑھنے ہیں وہ نام یہ ہیں: یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا رزاق۔ یہ اللہ تعالیٰ کے 4 نام ہیں۔ نام ایک بار پھر سن لیجئے: یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا رزاق۔ یہ اللہ تعالیٰ کے 4 نام ہیں جن کو آپ نے ایک تصور کرنا ہے اور ان کا ورد آپ نے 101 مرتبہ کرنا ہے۔ یاد رہے کہ چاروں نام آپ نے اکٹھے پڑھنے ہیں، مطلب 4 نام آپ پڑھ لیں گے تو یہ ایک گنیں گے، الگ الگ نہیں پڑھنے ہیں، اور ان 4 ناموں کی تسبیح کرنی ہے 101 مرتبہ۔ ان ناموں کو پڑھنے کے بعد آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ آپ نے اس آیت کا ورد کرنا ہے۔ پھر آپ نے 300 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ یہ پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے دوبارہ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس طریقے پر آپ نے وظیفہ مکمل کرنا ہے اور پھر اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ بحیثیت انسان جو غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں، جو گناہ ہوئے ہیں وہ معاف فرمائے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے، اپنے مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے، اپنے لیے رزق اور دولت کی دعا مانگ لیں، جتنی دولت چاہیے اللہ کے سامنے اپنی حاجت اور ضرورت کو رکھیں۔ وہ ذات قادر مطلق ذات ہے، وہ آپ کی ضرورت کو اور آپ کی حاجت کو پورا فرمائے گا۔ جتنا یقین کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں گے اتنا جلدی آپ کو نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ مرد حضرات مسجد میں بیٹھ کر یہ وظیفہ کریں اور خواتین گھر پر کر سکتی ہیں، لیکن اس بات کا دھیان رہے کہ آپ نے یکسوئی والی جگہ پر بیٹھ کر وظیفہ کرنا ہے تاکہ وظیفے کے دوران آپ کا تعلق اللہ کی ذات سے بن سکے اور آپ پورے دھیان کے ساتھ وظیفے کو کر سکیں۔ پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، وظیفے کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ نماز کی پابندی کے ساتھ وظیفہ کیا جائے۔ نماز کی پابندی اگر نہیں کریں گے تو آپ جتنے چاہیں وظائف کر لیں، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ گھر کے تمام افراد سے نماز کی پابندی کروائیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں برکتیں ہی برکتیں ہوں گی، اور اگر گھر کا ایک فرد بھی بے نمازی ہوگا تو پورے گھر میں اس کی نحوست ہوگی۔ اس کے علاوہ اللہ پاک کے جو نام آپ کو بتائے گئے ہیں ان ناموں کا ورد آپ نے وظیفے کے علاوہ بھی کرتے رہنا ہے۔ جتنی ان ناموں کی آپ کثرت کر سکتے ہیں کریں، اور ساتھ میں وظیفے کو جاری رکھیں جب تک آپ کی حاجت پوری نہیں ہو جاتی۔ آپ نے وظیفے کو جاری رکھنا ہے، روزانہ ظہر کے بعد وظیفہ کریں اور باقی اوقات میں اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ورد جاری رکھیں۔ انشاءاللہ ایسا فائدہ ہوگا کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ وظیفے کی اجازت عام ہے، لیکن کمنٹ میں نام لکھ دینے سے آپ ہماری اجتماعی دعا کا حصہ بن سکتے ہیں۔ دوستو، ہماری آج کی اس ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل دستور حیات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔